नाज़रीन, इमरान खान की 21 केसेस में 2023 से जमानतें हो चुकी हैं। 8 केसेस पेंडिंग हैं। इन 8 केसेस में जमानतें क्यों नहीं हो रही और इमरान खान की रिहाई में एक बड़ी रुकावट वो इमरान खान की अपनी ही पार्टी है। ये कहानी क्या है, तफसीलात क्या हैं, शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। पाकिस्तान की इकॉनमी को एक बहुत बड़ा धचका लगने जा रहा है। 1 अरब और 40 करोड़ डॉलर्स का नुकसान होने जा रहा है। 5 लाख लोग ऐसे हैं जिनको इससे सफ़र करना पड़ेगा और 5 लाख लोग बेरोज़गार हो सकते हैं। ये कहानी क्या है, सबूतों के साथ शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में नाज़रीन। इसके साथ ही साथ अमरीकी वफ़द जो कि पाकिस्तान के दौरे पे है, उसके बारे में मुख्तलिफ र्यूमर्स हैं। वो र्यूमर्स और हकीकतें क्या हैं, ये भी हम शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आज की सबसे बड़ी खबर ये है कि जो डोनाल्ड ट्रंप ने जो टैरिफ लगाया है, जिसे कि आजकल वो ट्रंप टैरिफ कह रहे हैं, पाकिस्तान के ऊपर गालबन 29% लगाया गया। नाज़रीन, पाकिस्तानी हुकूमत ने, पाकिस्तान के जो वज़ीर ख़जाना हैं, उन्होंने कहा जी कि ये तशवीशनाक है, हम इसके ऊपर वर्किंग कर रहे हैं, गौर कर रहे हैं, लेकिन हम इसका जवाब नहीं दे सकते। अच्छा नाज़रीन, मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि ये जो टैरिफ है ये अप्रोक्सीमेटली दुनिया के बहुत से ममालिक पे लगाया गया, इवन के चाइना पे भी लगाया गया, लेकिन चाइना ने अमेरिका के ऊपर जवाबी टैरिफ लगा दिया, जिसके बाद अब डोनाल्ड ट्रंप बैकफुट पे चले गए हैं और वो ये सोचने पे मजबूर हो गए हैं कि अगर हमने दुनिया के साथ चलना है, चाइना के साथ चलना है, तो फिर हमें चाइना की कई बातें माननी पड़ेंगी। अब पाकिस्तान की पोजीशन क्या है? जाहिर सी बात है, साढ़े कोल थे आधे खान रोटी कोई नहीं की, हमने किसी को क्या धमकी देनी है, हम किसी के साथ क्या फाइट कर। और अमेरिका के साथ तो हम सोच भी नहीं सकते लड़ने का कि यार कहीं वो हमें खा ही ना जाए। अब जो हुकूमत पाकिस्तान पे, जो पाकिस्तान की बरामदात पे जो अमेरिका की तरफ से ट्रंप टैरिफ लगाया गया है, इस टैरिफ की वजह से 1 अरब और 40 करोड़ डॉलर्स का पाकिस्तान की इकॉनमी को नुकसान हो सकता है। और साथ ही साथ जो पाकिस्तान की टेक्सटाइल, क्योंकि पाकिस्तान की मेन जो बरामदात हैं वो टेक्सटाइल से ही हैं, तो टेक्सटाइल में मौजूद जो 5 लाख मजदूर हैं, वर्कर्स हैं, वो बेरोज़गार हो सकते हैं। पाकिस्तान की टेक्सटाइल मिल्स बंद हो सकती हैं। और साथ ही साथ मैं आपको एक और बड़ी खबर दे रहा हूँ, वो ये है कि ये तो हो गए ना टेक्सटाइल, इसके अलावा जो इंडस्ट्री जो इससे सफ़र करेंगी उसमें चमड़ा है, पाकिस्तान की एग्रीकल्चर है, पाकिस्तान की फ्रूट इंडस्ट्री है, ये भी वो हमारे जो बड़ी मार्केट्स हैं जो कि इससे सफ़र कर सकती हैं। इट मीन्स दैट हुकूमत के पास इसका कोई मौसर हल नहीं है। बस जी वो अमरीकी वफद आया हुआ है, उसके साथ बातचीत करेंगे और हम देखेंगे। हुकूमत की नॉन सीरियसनेस का अंदाज़ा आप इस बात से लगाएं कि ZC ये एक बंदा है जिसको कि अमेरिका में ये बैंकक्रप्ट हो गया। अप्रोक्सीमेटली कोई 4.3 अरब डॉलर्स जो है वो इसने वहाँ पे जुर्माना पे किया। इसकी वहाँ पे जो कंपनी है वो ब्लैकलिस्ट हो गई, ये वहाँ पे डिफ़ॉल्टर है, ये वहाँ का मुलजिम है। और इसको हमने क्या किया है, इसको पाकिस्तान की जो क्रिप्टो की जो इंडस्ट्री है उसका हमने इसको हेड तैनात कर दिया गया है। और बड़ी बात ये है कि ये जो मौसूफ ZC हैं, जो कि ये इसहाक डार साहब हैं, उसके साहबजादे से भी इसके रिलेशंस हैं, ये उससे मिला भी है, नवाज शरीफ साहब से भी मुलाकात करवा दी इस बंदे की। और अल्लाह के बंदो, ये तो मुजरिम है, मुलजिम है, वहाँ पे सर्टिफाइड सजा याफ्ता मुजरिम को आप लोगों ने एक सबसे बड़ा एक प्रोजेक्ट दे दिया मुस्तकबिल का। बात यहाँ पे ख़त्म नहीं होती नाज़रीन, यहाँ पे अभी एक पाकिस्तान में वो एक ओवरसीज़ कन्वेंशन हो रहा है, ओवरसीज़ मेला लगा हुआ है, हमने ही आप तक ये खबरें पहुँचाई थी। अब आप इमेजिन करें यार, कहते हैं कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तान यहाँ पे आएगा उसको स्टेट गेस्ट की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाएंगी, ये क्या। लेकिन नाज़रीन, इस सब के बावजूद अच्छा अब हुआ क्या, अब कल मियाँ नवाज शरीफ साहब, इसहाक डार, मियाँ शहबाज शरीफ साहब, ये सारे के सारे लंदन में मौजूद थे। वहाँ पे वो गाली गलोच हुआ है, वही चित्र परेड हुई है जो कि हमेशा वहाँ पे चल रही थी। इसहाक डार साहब अब से चंद लम्हात पहले मीडिया पे आके फरमा रहे थे कि इमरान खान का नाम लेके कह रहे थे जी कि ये जो साजिशी अनासर हैं इनके साथ कोई डील नहीं होगी। और अल्लाह के बंदो, आपसे डील कोई मांगता कहाँ है। उन्होंने कहा जी कि 9 मई के केसेस में जो लोग अंदर थे वो इसकी सज़ा भुगत रहे हैं। 9 मई के केसेस को नाज़रीन हमने कल भी आपके सामने रखा, आज भी रख रहे हैं। सलमान सफदर जो कि इमरान खान के वकील हैं, उन्होंने पंजाब में यहाँ पे ग्रैंड हेल्थ अलायंस के ज़रिए तमाम एक धरना हुआ और वहाँ पे वो खड़े हुए थे। उन्होंने कहा जी इमरान खान की 21 केसेस में, 9 मई के 21 केसेस में 2023 की ज़मानतें हो चुकी हैं। ये 8 केसेस पेंडिंग है, इनमें भी इमरान खान बरी होते हैं, इमरान खान की ज़मानतें होती हैं, लेकिन ये स्टेट है जो इमरान खान को रिहा नहीं होने दे रही। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून किस मुंह से ये कहती है कि इस मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती है? नाज़रीन, अनडाउटेडली इमरान खान वो वाहिद बंदा है, वो वाहिद सियासतदान है जो आइन और कानून की बालादस्ती के लिए खड़ा हुआ है। इवन के इमरान खान की पार्टी के अपने लोग जो हैं वो 2 नंबर हो गए, वो कंप्रोमाइज़ हो गए हैं। बाकर नजफी की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो तैनाती है
اس کو جسٹس منصور علی شاہ، منیب اختر، یحییٰ افریدی، ان سب نے اس کو ریجیکٹ کر دیا تھا، لیکن پاکستان مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور پھر اس کے بعد بیرسٹر گوہر اور علی ظفر نے مل کے باقر نجفی کی تعیناتی کو یقینی بنایا، ووٹ دیے انہوں نے۔ تو یہ تو صورتحال ہے عمران خان کی اپنی پارٹی کی۔ اٹ مینز دیٹ ناظرین یہ چیزیں انڈرسٹوڈ ہیں، عمران خان کی پارٹی جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ لائل نہیں ہے، کمپرومائزڈ ہیں، لیکن عمران خان بارہا یہ کہہ چکا ہے کہ مجھے پتہ ہے کہ کتنے لوگ میرے ساتھ لائل ہیں، کتنے لوگ میرے لیے کمپرومائزڈ ہیں، لیکن ان سب کے باوجود عمران خان ڈٹا ہوا ہے، کھڑا ہوا ہے۔ اور اب ہم آ جاتے ہیں وہ امریکی وفد کی جو پاکستان میں آمد ہے اور اس کی جو ملاقاتیں ہیں۔ ناظرین یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ کوئی روٹین کی یا نارملائز باتیں نہیں ہیں۔ میں نے پچھلے پروگرام میں بھی آپ کو بتایا کہ اس سے پہلے جو پاکستانی امریکی ڈاکٹرز ہیں ان کا ایک وفد آیا پاکستان میں، وہ عمران خان سے مل کے گیا، پھر اس کے بعد یہ وفد آ گیا۔ اٹ مینز دیٹ آگے چل کے آپ کو پاکستان کی جو سیاسی صورتحال ہے وہ تبدیل دکھائی دے گی، لیکن خبردار اور ہوشیار، خبردار اور ہوشیار اس طرح سے کہ یہ جو فیملی ہے نا، یہ جو حکمران فیملی ہے، ان کے مین سٹیکس پاکستان سے باہر ہیں، ان کے بزنسز پاکستان سے باہر۔ یہ جب بھی پاکستان آتے ہیں پاکستان کا بیڑا غرق ہی کر کے جاتے ہیں، اور اب بھی صورتحال ایسی ہی چل رہی ہے آپ کے سامنے جو پاکستان کی اکانومی کا جو بیڑا غرق ہو رہا ہے۔ ایک طرف تو ٹرمپ ٹیرف آ گیا اور اس سے پاکستان کو میں نے آپ کو بتایا 1.40 ارب کا نقصان۔ اگر خدا نخواستہ ہمیں یہ نقصان اٹھانا پڑ گیا، ہم تو بس جتنی ہم نے وہ 70 سالوں میں ترقی کی ہے وہ تو ساری ہماری بڑھ گئی نا، اور کوئی اس کا مؤثر جواب نہیں ہے، کیونکہ امریکہ کے ساتھ ہمارے ریلیشنز ہی نہیں ہیں، کوئی بائیلیٹرل ریلیشنز ہی نہیں ہیں۔ اب اگر ہماری جو عسکری قیادت کی ان کے ساتھ ملاقاتیں ہو رہی ہیں تو کائنڈلی اس پہ وہ ٹرمپ ٹیرف تو کم کروا لیں یا اس کے لیے کوئی ریکویسٹ کروا لیں۔ ناظرین مختصراً یہ کہ پاکستان کی اکانومی کا کسی کو کوئی خیال خیول کوئی نہیں ہے، ایویں کہیں جا رہے ہیں 14 ارب ڈالر ہو گئے جی ہمارے جو ایسٹس ہیں وہ فورن ایسٹس، لیکن ناظرین یہ کہانیاں ہیں، یہ کہانیاں اسحاق ڈار صاحب، میاں نواز شریف صاحب اور جو موجودہ حکومت ہے اس سے بہتر کوئی نہیں بنا سکتا۔ آج کل نون لیگ کی قیادت لندن میں ہے اور وہاں پہ جو حالات چل رہے ہیں اس سے یہ ایک مرتبہ دوبارہ پھر یہ سٹریس اور وہاں پہ کمپریسڈ ہو کے پھر دوبارہ پاکستان آئیں گے اور سارے کا سارا جو غصہ ہے پاکستان پہ نکالیں گے۔ کل میڈیا پہ خبر کیا تھی؟ میڈیا پہ خبر تھی میاں محمد شہباز شریف صاحب کی نواز شریف صاحب سے لندن میں ملاقات، اور میں کہتا ہوں دور فٹے ہوں، یہ کوئی کام ہے کرنے والا؟ یہ کوئی بات ہے بتانے والی؟ اللہ کے بندو، یہاں سے وہ دونوں بھائی اکٹھے بیلاروس گئے ہیں اور بیلاروس سے وہ اکٹھے یو ایس گئے، سوری یو ایس کہہ رہا ہوں، یو کے گئے۔ تو یہ کون سی کوئی ملاقات ہے؟ ٹی وی چینل والوں کو بھی خوف خدا ہی نہیں، یہ ہم نیوز کا، ہم ٹی وی ان کی خبروں کی یہ مین بریکنگ ہے۔ مجھے تو دیکھ لیں، یہ حقیقت ہے پاکستان کی، یہ پاکستان کے مسائل ہیں، پاکستان کے وسائل ہیں، عوام کے مسائل ہیں، اور میڈیا کمپرومائزڈ ہے، ایون کے سیاستدان کمپرومائزڈ ہیں، عدالتیں آپ کے سامنے بیچاری بے بس ہیں۔ 21 کیسز میں ضمانتوں کے باوجود اگر ملزم رہا نہیں ہو رہا، اٹ مینز دیٹ کہ ڈورے کہیں سے اور ہل رہی ہیں۔ جس طرح سے حسنات ملک جو کہ کورٹ رپورٹر ہیں، انہوں نے کہا کہ 9 مئی کے کیسز میں جو عدالتیں تھیں وہ فیصلے کر رہی تھیں اور صحیح فیصلے کر رہی تھیں، لیکن پھر کیا ہوا؟ انہوں نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت ججز کو کنٹرول کرنے کے لیے مختلف ججز نے کردار ادا کیا، اور اب جا کے جو عدالتیں ہیں وہ ٹوٹلی کنٹرولڈ بائی دا اسٹیبلشمنٹ ہے۔ یہ حسنات ملک نے بتایا ناظرین۔ تو یہ پاکستان کی ایکچوئل صورتحال ہے۔ اللہ کرے کہ پاکستان میں عام آدمی کی زندگی بہتر ہو جائے، پاکستان ترقی کرے اور معاشی مسائل حل ہوں۔ اللہ حافظ۔